अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमजद आलम खान और आप सबको इस प्रोग्राम में खुशामदीद। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त एक सियासी सूरत हाल है और आने वाले इंतखाबात को लेकर जो कौमी पार्टियां हैं उनके जो अहम जो इजलास हैं वो इस वक्त हो रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान की मौजूद सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के ज़िला हुंज़ा के सदर रिहान शाह साहब, जो कि ज़िला हुंज़ा से ही उम्मीदवार होंगे मुस्लिम लीग नून के। रिहान शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस प्रोग्राम में। गुज़श्ता रोज़ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ जिसमें हाफिज़ रहमान भी मौजूद थे। तो उस वक़्त उसमें नवाज़ शरीफ साहब ने एक ख़ास टास्क दिया है कि पार्टी में भी जो भी इंतशार फैलाएगा उसको पार्टी से फारिग किया जाए। तो उसमें काफ़ी लोगों के कुछ मुँह भी लटक गए थे। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुंज़ा न्यूज़ की टीम, आपका बहुत शुक्रिया। यकीनन जब भी इंतखाबात होते हैं तो ये गहमा गहमी उस जमहूरी अमल का हिस्सा है और आपको मालूम है कि गिलगित बल्तिस्तान इस वक्त आप जहाँ पे भी रहते हों, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम 10 अजला और पता नहीं 3-4 और भी अजीब गरीब अजला बनाए गए हैं। वहाँ पे इस वक्त लोग 1 घंटे की लाइट को तरस रहे हैं। टिटरती सर्दी में बच्चे स्कूल से आके अपना होमवर्क कर नहीं पाते हैं, वो कपड़े उनके इस्त्री यूनिफॉर्म इस्त्री नहीं होते हैं। आपके सड़कों को खंडर बनाया है, आपकी डेवलपमेंट जीरो है, आपके यहाँ का नज्म व नस्क तबाह है, यहाँ का गवर्नेंस का निज़ाम बर्बाद है, ब्यूरोक्रेसी बेलगाम है, यहाँ अमन व अमान का मसला है, यहाँ पे फिर वही फरकावारियत की आग को भटकाया जा रहा है। यहाँ पे आज भी चौक चौराहों में लोग, मेरी माँ बहन बेटियां एहतजाज कर रही है। तो ऐसे में ये इंतखाबात दूसरे तमाम इंतखाबात से मुख्तलिफ है। जो आपका खुसूसी तौर पर इशारा था, कल वाले हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हमारे गिलगित बल्तिस्तान के कायदीन से और बिलखुसूस कायद मोहतरम हमारे सूबाई सदर हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब और उनकी टीम के साथ, तो उसमें आपने एक चीज बड़ा, आपको सियासी बुनियादों पर ये इसके साथ डिसिप्लिन की बात होगी, वहां पे बहुत बुनियादी बातें हुई है। वहां पे बुनियादी बातें ये हुई है कि इस 5 साल में, जो गुज़श्ता 5 साल है, हमारा गुजरे हुए जो हुकूमत का 5 साल है, उसमें जो तबाही बर्बादी हुई है उसको ठीक कैसे करें। एक दूसरा अमजद भाई, इसमें ये बहुत अहम नुक्ता रहा कि हम जो माजी का हमारा 5 साल है 2015 से 2020 के दरमियान, वो 5 साल के वो जो नामुकम्मल ख्वाब हैं गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की का, पायदार अमन का, उसको कौमी धारे में शामिल करने के लिए उस पे बगौर और तफसीलन गुफ्तगू हुई। और आपने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के जबान से खुद सुना, वो खुद आना चाहते हैं, वो इस गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की में माजी की तरह खुद दिलचस्पी रह रहे हैं, उसकी सरपरस्ती करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर अफेयर के एसओज के उस ग्रांट के मुंतजिर ना रहे। वो चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में पायदार तरक्की के लिए माशी तौर पर मुस्तहकम एक रास्ता का तयन किया जाए, जिसमें डिविजिबल पोल वफाक से एक एनएफसी में आईन पाकिस्तान के अंदर तहफ़्फ़ुज़ के तहत आपको एक माशी इनकलाब तरक्की के सफर के लिए मुवाफ़िक़ आलात और माशी वसाइल प्रोवाइड करें। देखें, वहां पे मियां साहब ने कहा आप आज से मेहनत करें, क्योंकि वहां कैपेसिटी नहीं है, और बिल्कुल दुरुस्त कहा उन्होंने। कहा आप एक माशी अहदाफ तरक्की के वो खाका तय करें, ताकि जब आपको वसाइल दिए जाएं तो आप गिलगित बल्तिस्तान में डिलीवर करें। वो जो तरक्की के समरा थे वो आम आवाम तक, वो गांव देहातों तक, वो बीमार तक, तुलबा व तालिबात तक, ताजिरों तक, सहाफियों तक पहुंचे। ये वो मंजिल था जिसकी जनाब कल का हमारी मुलाकात में गिलगित बल्तिस्तान के तरक्की के सफर का तयन किया। बिल्कुल हम जैसे जो जेन्युइन साथी हैं, जो पॉलिटिकल वर्कर हैं हर जमात में, हम महसूस करते हैं और हमारे अंदर एक ये कर्ब भी था, तकलीफ भी था कि इस जगह में इलेक्टेबल्स की हुक्मरानी होती है, और इलेक्टेबल्स का ताल्लुक सियासी जमात से नहीं होता है, उसका ताल्लुक
गिलगित बल्तिस्तान के वो 22 लाख अवाम के, गरीब अवाम के, रोजगार से बेरोजगार का, वहां पे उनके तकलीफ और बिजली से नहीं होता है। वो वोट के लिए वो शतरंज का गेम खेलते हैं, वो इस खेल के पुराने खिलाड़ी है, पापे हैं। उनके लिए कहा कि नहीं, जेन्युइन पॉलिटिकल कमिटेड वर्कर होना चाहिए, उसकी एक डेवलपमेंट का विजन होना चाहिए, यानी उसके अंदर एक लीडरशिप का मयार होना चाहिए। यही चीज हम तकाजा करते हैं। आप दूसरे जमातों में देख रहे हैं, चू चू का मुरब्बा बनाया है, लोटू का करेट लेके इस वक्त पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के मुकद्दर की तब्दीली की बात करता है। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप यकीन कीजिए, अगर इसी तरक्की के सफर के मंजिल में गिलगित बल्तिस्तान की अवाम ने हमारे सर पे अपने दस्ते शफकत रखा, अपने जमीर का फैसला उस 5 साला तारीखी डेवलपमेंट, तारीखी पायदार अमन के लिए वोट दिया, तो आइंदा 5 साल में गिलगित बल्तिस्तान को हम तरक्की के सफर पे सूबाए कायद हाफिज हफीजुर रहमान को एक दफा फिर भारी अक्सरियत से 2/3 से वजीर आला बना के हम गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के एहसास से महरूमी का अजाला करेंगे, जिसका आगाज 100 मेगावाट के बिजली से, मोटरवे, हजारा मोटरवे चलास से बाकायदा आगाज हो चुका है। क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गालियों से, इंतकाम से नहीं, बल्कि गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के ऊपर हमारा मंशूर है, और यही सफर का आगाज कल हुआ है। और दूसरी तरफ एक हम ख्याल ग्रुप भी बन रहा है, जिसके मशावरती इस वक्त इजलास वगैरह जारी भी हैं, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि हर जो सियासी पार्टी से वो जमा हो के अभी एक मामला चल रहा है, तो आप इसको क्या किस मुझे नहीं समझ आया आपका इशारा। हम ख्याल किसको आप कह रहे हैं और वो कौन है हम ख्याल? मैं गिलगित बल्तिस्तान में लोटों का नीलामगर देख रहा हूं। लोटों की सेल लगी है, जिन्होंने माजी में इमरान खान के नाम पर हल्फ लेकर, कसम खाकर, अमजद भाई इन्होंने कहा था हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, और जब इमरान खान के ऊपर तकलीफ आया, उसकी अपनी गलती है नहीं है वो कौम बेहतर जानती है, इनके साथी इस तरह उसको छोड़ गए जैसे दूर का ताल्लुक नहीं है। इसलिए कहते हैं ये मुनाफिक हैं। ये जिस कायद के नाम पर कसम खा के, उन्हीं के नाम पर वोट लेके उनको दुत्कार सकते हैं, इनका क्या ताल्लुक है? आपका इशारा मुझे नहीं पता हम ख्याल कौन है। गिलगित बल्तिस्तान में कोई हम ख्याल नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान के तरक्की के जामिन, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद हकीकी मानों में वो सियासी जमातें हैं जिनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लीड करेगी, और इंशाअल्लाह हम अवाम की ताकत से गिलगित बल्तिस्तान में अवाम की तरक्की का बेड़ा उठाकर, सख्तियां बर्दाश्त करके गुड गवर्नेंस की बुनियाद पर करेंगे। ये ख्याल और हम ख्याल इस वक्त किस्सा ये पारीना है। ये जिस रास्ते पे आए थे उसी रास्ते में भेजने वालों ने वापसी के लिए अपने दरवाजे पे कुंडी लगाकर अब ये बेयार और मददगार दरिया के उस भंवर में तैर कर कभी उस किनारे पे जाने की कोशिश नाकाम और इस किनारे पे जाने के रास्ते बंद हो चुके हैं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? जिस जगह से आए तो उन्होंने तो ताला लगाया ना, बंद है। ठीक है, इसी के साथ अगर मैं ऐड करूं तो गुज़श्ता रोज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इंतखाबात जो इंतखाबी शेड्यूल है उसका ऐलान किया है, तो आप क्या समझते हैं कि जो 24 जनवरी है उसमें इंतखाबात मुमकिन है? देखिए, मेरे ख्याल से इस इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नर ने कुछ बेहतरीन इनकलाबी इक़दाम किया। आपको पता है हमारे पास एक गवर्नेंस ऑर्डर के अंदर एक लोकल बॉडी एक्ट 2014 पीपल्स पार्टी के दौर में, उसमें मैं मुख्तसर क्योंकि आपका टाइम ज्यादा जाएगा मैं उस डिटेल में नहीं, या उसमें एक शिक था 113 सेक्शन में, उसमें एक लोकल बॉडी के इंतखाबात के लिए क्या शैतानी की थी पीपल्स पार्टी ने। सूबाई हुकूमत की रिकमेंडेशन पे लोकल बॉडी होगी। 2022 में 2023 में चीफ इलेक्शन राजा शहबाज खान ने अपनी जाती मेहनत से, हमने किसी ने कुछ नहीं किया, इन्होंने जाकर उस लॉ को अमेंड कराया मौजूदा पिछले इरादे से, और इस वक्त इख्तियार चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास है। तो पहले तो उनका ये ख्याल, मेरी बात हुई थी, हम वक्त की सूरत में गए, वो बलदियाती इंतखाबात का भी शेड्यूल देने जा रहे हैं। शाबाश, ये नर्सरी है जहां आप बात कर रहे हैं इलेक्शन की सर्दियों में,
जनवरी के महीने में गिलगित बल्तिस्तान के तमाम इलाकों में बिलखुसूस जो सरहदी इलाकाजात में तो -22 से -28 आम टेम्परेचर होता है। वहां पे ये इंतखाबात मेरी जाती तजज़िया ये नहीं हो सकता है। इसके लिए हमारी जमात के सूबाई कायद इस वक्त लाहौर से इस्लामाबाद पहुंचे, वो यहाँ पहुंचेंगे तो हम इलेक्शन कमिश्नर से मुशावरत से ये बता देंगे। मेरे ख्याल से ये एक लीगल ऑब्लिगेशन था। गवर्नेंस ऑर्डर 2018 में 60 दिन के अंदर इंतखाबात का होना करार पाया है, कानून है, और उसके लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाबंद है और ये प्रोसेस चलता रहेगा। लेकिन मेरा ख्याल है, मेरी जाती ख्वाहिश भी है और रिक्वेस्ट भी है, मेरे सूबाई क़यादत और पार्टी इसके भरपूर फैसला करेगी, मैं उनके साथ हूँ। लेकिन ये इंतखाबात इंशाल्लाह 15 फरवरी अप्रैल के आखिरी या मई के पहले हफ्ते साजगार हो जाएगा, बिल्कुल वहां होगा। तो गिलगित बल्तिस्तान में ये मुवाफिक मौसमी हालात इस वक्त नहीं है, तो लिहाजा ये जो पैराशूटर है यहाँ आप आके सर्दियों में जरा आपको ठंड लगी हुई, आप इस्लामाबाद कराची जाएं, कोई बात नहीं। पैराशूटर पे मैं थोड़ी देर बाद आऊंगा। आप गुज़िश्ता 5 साल से गायब रहे, फिर वो 2.5 साल ईमान शाह साहब हुंजा की नुमाइंदगी करते रहे और फिर कर्नल उबैद साहब भी थे। तो आप क्या समझते हैं कि कोई प्रॉपर कोई सही नुमाइंदगी हुई है? मेरे ख्याल से कल मैं परसों भी किसी चैनल पे बैठा था, उसने भी यही सवाल किया, आप गायब हैं। ये जो 2-2 3-3 कैमरा है और मेरे आपने तो माशाल्लाह 2 आंख के साथ 2 चश्मे भी लगाए हैं आपके तो 4 आंख है। पता नहीं मुझे आपने खुद कितना इंटरव्यू लिया, आप खुद सोचता है। ये हुंजा की न्यूज ने बड़ी सेक्रीफाइस करता है, ये सिर्फ हुंजा की आवाज नहीं है, गिलगित बल्तिस्तान की आवाज है। आपने 70 दिन में मुझे नहीं पूछा वहां मैं किस हालत में था, आपकी टीम किस हालत में थी। आपको नाश्ता नहीं मिल रहा था, मुझे पता था। आप टिटरते सर्दी में वहां किस तरह खड़े थे, आपने मुझे भूल गए और आप खुद को याद कर रहे हैं। आपका यही हुंजा न्यूज था जब आपके NHA ने एक गारत की बदमाशी गुंडागर्दी से हुंजा की सरजमीन में गुलमित के मकाम पर अपना टूल टैक्स लगाया। हम खाकसार ने नौजवानों के साथ, ये भी उसमें शामिल था, वहां उठा के दरियाबुर्द किया। यही भी हुंजा चैनल के ये 2 कैमरा मेरे आंखों के सामने थे, आपके नुमाइंदे भी थे, आपको नजर नहीं आया। मैं 6 दिन तक क्या अलियाबाद के वो 7 दिन आपके दरनों में रहा, आप मुझे कहते हैं आप नजर नहीं आए। आप मुझे बताएं वो कौन सा इशू इस हुंजा न्यूज के अंदर कोई सर्च करे और रेहान शाह के बारे में सिर्फ वीडियोस जो रोड चौराहों में हो वो बताएं। देखें, हमारा काम ये बताना नहीं है कि हम काम करें। किसी ने आके मेरे घर में दरखास्त नहीं दिया था रेहान शाह तुम बड़ा काबिल हो, मैं रजाकार हूं। मैंने इसलिए नहीं आया कि मैं इंतखाबात लड़ूंगा या नहीं लड़ूंगा। मेरे ऊपर क्योंकि हम मौलाना शाह रहीम और मौलाना शाह करीम हुसैनी की हमारे लिए ऐसे क्लियर कट हिदायत है कि रजाकाराना खिदमत हमारी मीरास है, मीरास है का मेरी पहचान है, हम तो उसके मानने वाले हैं। तो हमारे लिए रजाकाराना खिदमत इबादत है और यही इबादत करके बाकी शाह साहब सरकारी फॉर्च्यूनर, सरकारी वीगो, गनमैन, सरकारी तेल और बड़े प्रोटोकॉल के साथ आते हैं। आपने उसको ज्यादा टोपियां पहनाया। अभी टोपी पहनाने का वक्त आवाम का है, वो फैसला करेगी जो सरकारी टोपी अच्छी है या आवाम का टोपी। ये फैसला 24 जनवरी को हो या अप्रैल के आखिरी महीने में, जून में, जब होगा ये टोपियां पहनाएंगे। और नौसरबाजों का जो प्लास्टिक के रॉकेट पे सवार होके चांद पे पहुंचना चाहते हैं, तो वही प्लास्टिक का उनके बच्चों के खिलौने के रॉकेट पे सवार रहे, वो आपको चांद नहीं ले जा सकता। इसी के साथ मजीद ऐड करूंगा कि हुंजा की सियासत में ये एक रिवायत बन गई है कि जो इस्माइली कौंसिल है उसके प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके आगे सियासत में आते हैं। तो ये रिवायत आप क्या लगता है? ये नहीं, मेरे ख्याल से चूंकि ये जो इमाम के अदारे हैं, जो नामदार इमामती अदारे हैं जिनमें रीजनल काउंसिल है या नेशनल काउंसिल है, बदनसीबी ये है कि हमारे लिए तो वो इंतहाई काबिल एहतराम है। लोग शायद उसको दूसरे मानों में लेते होंगे, दूसरे बरादरी के लोग, दूसरा हमारे सिस्टर कम्युनिटी। हमारे इमाम के अदारे की एक बड़ा क्लियर कट, आपको पता है हम एक आइन के अंदर रहते हैं, हमारी इस्माइली कॉन्स्टिट्यूशन है, उनका एक फ्रेम है, उनका एक जिम्मेदारी है। लेकिन बदनसीबी ये है, ये इसमें कोई शक नहीं है कि जब PTI के दौर में टिकट का मसला आया तो एक जो अलचिन ग्रुप था, एक आंख वाला, उन्होंने इल्जाम लगाया नेशनल काउंसिल पे
کہ کرنل عبید کو ٹکٹ وہاں سے دلایا گیا ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. اب آپ نے دیکھا میر غضنفر کئی دفعہ ہے, وہ نیشنل کونسل کا اور ریجنل کونسل کا ممبر رہا, وہ آیا الیکشن لڑا, وزیر بیگ ریجنل کونسل میں چودھری بن کے دوبارہ الیکشن لڑا, پھر ظفر اقبال ریجنل کونسل گلگت میں تھا, الیکشن لڑا, آپ کے کرنل عبید خود ریجنل کونسل کا تھا, الیکشن لڑا, اب پھر کرنل امتیاز آج شاید ٹوپی مفلر پہن لیا ہوگا جو اس کی گردن کا توق بنے گا, جو وہ امام کے اداروں میں شاید ریسپیکٹ سے خدمت کر رہے تھے. ہم چونکہ اس میں ہم سیاست نہیں کرتے, ہمارے بھی کوئی بھی عرض ہوتی ہے, کوئی اختلاف ہوتا ہے, ہم دفتر میں ہمارے لیے امام نے وہ کھولا ہے بہجت اسماعیلی, ہمارے لیے یہ حکم بھی ہے کہ آپ ادارے میں جائیں, ادارے میں پرفیکشن نہیں ہوتی, آپ اصلاح کریں. انہوں نے یہ روایت بنایا. دوسرا روایت جو میں اکثر بتانے جاتا ہوں کہ آپ نے ہمیشہ, حنزہ کی قوم نے ہمیشہ غلط جگہ کا انتخاب کیا, جگہ کا, شخصیت تو آپ نے ناکارہ ہی لایا ہے, جگہ کا بھی انتخاب غلط کیا. آپ نے ہمیشہ گلگت سے وزیر بیگ کو لایا, آپ نے گلگت سے نذیر صابر کو لایا, آپ نے گلگت سے دلشاد بانو ہماری بہن کو لایا, آپ نے گلگت سے کرنل عبید اللہ بیگ صاحب کو لایا, آپ نے اب ایمان شاہ صاحب جو الیکشن نہیں لڑیں گے اس کو اپنے بھیانک آنے والے مستقبل کو اس کو اندازہ ہے, وہ نہیں لڑیں گے. اگر لڑنا چاہے وہ بھی گلگت سے. پھر آپ جو تھانوں میں, تحصیل میں, بجلی کے لوڈ شیڈنگ میں, آپ کے بچوں کے مسئلے مسائل میں آپ جو در کی ٹوکرے کھاتے ہو اس سے بچو. اپنے اندر میں سے کسی کو ووٹ دے دو, ریحان شاہ قابل نہیں ہے مت دے دو, وہ مجھے مت دے دو ووٹ. اگر میں آپ کے حنزہ کے قوم کی 67% نوجوانوں کی نمائندگی کا اہل نہیں ہوں, آپ اپنے اندر میں سے کسی کو رکھیں, مجھے یقین کرو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. کیوں؟ جب تکلیف کا وقت آتا ہے, جب گنش میں ہماری باؤنڈری پہ, سرحد پہ حملہ ہوتا ہے, جب بارڈر میں ہمارے اوپر غارت ہوتی ہے, جب ریاستی جبر ہوتی ہے, جب وسائل کے قبضے کرنے کی بات ہوتی ہے, تو وہاں کوئی نہیں ہوتا ہے. آپ نے دیکھا امجد بھائی, آپ نے دیکھا 9 دن ناصر آباد میں دھرنا لگا میمن دادا کے. آپ وہاں تصویر نکلوا دیں ناصر آباد کے ہمارے جو الناصر سوسائٹی کے ذمہ داران اور ناصر آباد سوشل ویلفیئر والے, بتائیں آپ کو وہ کاغذ کس نے آپ کو دیا تھا؟ اس میں ایک امجد تھا, ایک کرنل امتیاز تھا, ایک کرنل عبید صاحب تھے, دلشاد بانو صاحبہ تھی. بتائیں اس کاغذ پہ کیا عمل ہوا؟ وہاں کسی نے تھا؟ ہم تو 9 دن آپ کے ساتھ روئے, ہنسے, جو ہمارا کردار تھا اپنی حیثیت کے مطابق کیا. تو میں امجد بھائی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے اندر ہو. آپ نے نوٹ کیا خان آباد پل سے ایک مزدہ گرا تھا, اس میں 2 افراد ہمارے شہید, ایک ناصر آباد کا تھا, ایک ہمارا دیامر سے تھا. اب وہ مزدہ, یہی جو لوگ ہیں جو خود کو بڑے ترمخان سمجھتے ہیں, وہ مزدہ پانی سے نہیں نکالا, کوہستان سے اور دوسرے جگہوں سے, حنزہ سے بھی 2 چور اس میں شامل ہو کے انہوں نے وہ پارٹس. اگر وہ آتا اس بیوہ میری بہن کے سامنے, وہ کباڑ میں ہوتا 2.5 لاکھ روپے اس کو مل جاتا تو 2.5 ارب روپے کے برابر تھا. اس کا کوئی والے وارث نہیں تھا, کیونکہ وہ جس کے پاس گیا تھا اس نے پلٹ کر اس کو نہیں دیکھا. باقی یہ کھیل ایمان شاہ اور ان لوگوں کا کام نہیں ہے, یہ سیاسی ورکروں کا کام ہے. باقی وہ جس راستے سے مشیر بنے تھے, ہماری دعائیں ہیں کہ آپ نے خود اپنے اشعار کے ذریعے اپنے فیس بک پیج پہ لگایا تھا وفاداری کا. اب اگر وہاں آپ وفادار نہیں ہیں, انہوں نے آپ کو استعمال کر کے پھینکا ہے, تو اس میں میرا قصور نہیں ہے. ہم عوامی طاقت پر بھروسہ رکھتے ہیں, ہم اس پاکستان اور گلگت بلتستان اور بالخصوص اپنے حنزہ کی قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, اور ہم حنزہ کے نوجوانوں کے ساتھ, ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ, جو اس حنزہ کی آبادی کا اور گلگت بلتستان کی جو ہماری بہنیں ہیں ان کی آبادی 50 سے 51% ہے, جن کی کوئی بات نہیں کرتا ہے. ہم ان بہن بیٹیوں کے لیے برابری کی بنیاد پر ترقی کے سفر میں وہ مواقع پیدا کریں گے جو تاریخ میں نہیں ہوگی. میں یہی سوال ایڈ کرنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ ایک تو حنزہ کے جو مسائل ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں, اور جس طرح دور دراز علاقے ہیں, شمشال ہے, چپرسن ہے. شمشال کا ایک راستہ دیکھیں کہ ہر سال وہ گرمی ہو سردی ہو وہ کتنی اذیت سہنا پڑتا ہے. تو یہ آپ کو اگر جس طرح اگر عوام آپ کو منتخب کرتی ہے تو آپ کا ترجیحات میں کیا شامل ہوں گے؟ نہیں دیکھیں, میرے خیال سے ہم چونکہ لڑائی سے نکلنا چاہتے ہیں, یہ جنگ و جدل, اپوزیشن کا موڈ, ہم سے آپ یہ سوال ضرور کریں
جو آپ نے کیا. ہم ہنزا کی ترقی کا بوجھ اپنے گردن پہ رکھنا چاہتے ہیں جس کا اگر ہم وزن نہ بھی اٹھائیں عوام ہمیں طاقت ہم اٹھائیں گے. ہم بنانا چاہتے ہیں شناکی ایکسپریس وے, خضرآباد سے نکلے گا جو نلتر ایکسپریس وے ہے, جو شاہراہ نگر ہے اس کی طرز پہ نکلے گا. ناصر آباد میں آپ کو ایک الٹرنیٹ بائی پاس روڈ بھی ملے گا, اور وہ خضرآباد, حسین آباد, مایون, خان آباد آپ کے مین سٹریم علاقے میں شامل ہوں گے. وہاں پہ اپرچونٹی آئے گی. ایک ہم خواتین کے اپنی بیٹیوں کے لیے, ماؤں کے لیے جو 51% ہے اور 100% پڑھے لکھے ہیں, آج بھی ہمارے دلشاد بانو نے ووکیشنل سینٹر, سڑے ہوئے سلائی کے مشین, او بھائی وہ پی ایچ ڈی کر بیٹھے ہیں. ہم نے کیا کیا ہے, 2 سینٹر میں, ایک اپر میں, ایک لور ہنزا میں سوری, ہم ایک ایکسپو سینٹر بنانا چاہتے ہیں. وہاں پہ لوگ اپنے پروڈکٹس کی نمائش کریں. وہاں پہ آلریڈی انسٹالڈ چیزیں ہوں گی, کاؤنٹرز ہوں گے. وہاں اس کے اوپر ایک فری لانس ہائی ٹی ہب ہوگا. وہاں پہ 1 ونڈو ان کو بجلی دیں گے, بجلی نہیں ہوگی جنریٹر دیں گے ان کے لیے, ہم انٹرنیٹ کی فیسلٹی. وہاں پہ فری لانسرز اپنا کام کریں, وہاں پہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو جاب کرتے ہیں وہ اپنے پروفیشنل کام کر, ریسرچرز آ جائیں. اور میری ماں بہن بیٹیوں کے لیے خصوصی طور پر وہاں پہ الگ نظام, پرائیویسی, پردہ, اہتمام اور عزت کے ساتھ کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں جس طرح ایل پی جی ادھر آیا, سینٹر ہنزا میں انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن تباہ کیا ہے, ہم وہاں ایل پی جی لانا چاہتے ہیں تاکہ ڈیفارسٹریشن کم ہو, انوائرمنٹ پہ. ہم چاہتے ہیں ان علاقوں میں جہاں پہ سیوریج نہیں ہے, جس طرح ناصر آباد ہے, حسین آباد ہے, جس طرح گلمت سے لے کر شمشاد تک, وہاں سیوریج کا نظام لائیں جو اس وقت ہر گھر کی ضرورت ہے. ہر گھر میں آپ 3 لاکھ روپے گٹر کھدائی میں لگاتے ہیں, اس کے اوپر 1.5 لاکھ روپے پتھر لگاتے ہیں, وہ 2 مہینے میں بھر جاتا ہے, پھر زمین کے ختم ادھر لگاتے ہو. ہم سیوریج کے نظام کو بڑے گاؤں سے پہلے شروع کریں گے اور 5 سال میں پورا ہنزا میں لائیں گے. آپ کو یہ بھی بتا دوں, آپ کے وہ راستے جو چپرسن کا ڈرامہ ہے آدھا چھوڑ کے گیا, وہ انشاءاللہ ہم زودخون تک اور پھر بابا غندی تک, ہم شمشال کے عوام کے ساتھ جو سب سے بڑا غارت کیا, جو سب سے بڑا فیز 1 تھا, ہم نے بلکہ ابھی کمیونٹی کو ان کے شمشال نیچرل ٹرسٹ والوں کو بتایا کہ آپ اپلیکیشن لائیں. میں اب آپ کے وساطت سے بتائیں, لائیں. آپ کے افاد میں ای ٹی آئی کے پروجیکٹ میں مارکیٹ سے روڈ ٹو مارکیٹ ایکسس روڈ ہے, ہم 15 کروڑ روپے تک وہاں سے ابھی لا سکتے ہیں. یہ کوئی سیاسی بنیاد پر نہیں, جہاں سے ملے. سب سے اگنور, سب سے دور, سب سے مشقت میں اس وقت وہ ہے, ان کے لیے ہم روڈ ایکسس دینا چاہتے ہیں. میرے بھائی, ہمارے پاس یونیورسٹی ہے, ماؤنٹین یونیورسٹی ہنزا, جو کیمپس ہم نے بنایا تھا اس کو ہم باقاعدہ یونیورسٹی بنائیں گے, جس کے لیے مختلف جگہوں میں مفت زمین 100-150 کنال زمین موجود ہے. ہم اس پرپوزل پہ بات کریں گے. ہم کوشش کریں گے جو ویسٹ مینجمنٹ کا جو نظام ہے وہ پورا ہنزا میں پھیلائیں. آپ دوناداس میں جو احمد آباد, فیض آباد, امین آباد, ان کے لوگوں کو جو آپ نے مریض بنایا, وہاں پہ جو کچرے جلا کے ہم ان کی ریسائکلنگ کے ساتھ ویسٹ مینجمنٹ کو ادھر لا جائیں گے انشاءاللہ. آپ نے سوچ کے 70 دن میں نے سنا, کسی نے مجھے بتایا کہ وہ کوئی صاحب بتا رہا تھا وہاں بڑا نوسر بازی کیا. ہم ڈگڈگی نہیں, ہم جو ٹیل کے کسی ریموٹ کنٹرول پہ, وہ ڈگڈگی نہیں ہے کھلونا, ہم وہ نہیں ہیں. ہم نے اس معاہدے کے تحت ہنزا کے لیے اب اس ریونیو سے جو بارڈر سے ہمارے پاس آتا ہے اس سے ہنزا کی ترقی کریں گے. بجلی تو این پاک نے لے لیا ہے, اب اس پہ بات نہیں کریں گے. وہ اچھا کریں گے تو ہم اس کو شاباش, نہیں ہوگا تو ان کا چھترول تو ویسے ہی ہونا ہے. ایک ویژن کے ساتھ شمشال روڈ, احمد آباد روڈ, دوئیکر روڈ, شناکی ایکسپریس وے, شمشال چپرسن روڈ اور دیگر وہ چھوٹے چھوٹے گاؤں جو اس وقت کنیکٹ نہیں ہیں, یہ آسان ہدف ہے. انشاءاللہ ترقی کے سفر, ہم ٹھیکے بیچتے نہیں ہیں, ہم نوکریاں کا خرید و فروخت پیپلز پارٹی کے مہدی شاہ کے گورنمنٹ کی طرح نیلامگر نہیں لگاتے ہیں. ہاں, ترقی کے سفر میں جو بوجھ آپ ہمارے کندھے پہ ڈالو گے ذمہ داری سے بتاتے ہیں. ہم نے, میری ذاتی تجربہ آپ کو پتا, سرکار میں 9 سال رہا ہوں, میں چیف منسٹر کا پرنسپل سٹاف افسر رہا ہوں. میرے یہ جو خود کو بڑا لوگوں کے وفادار بنا کے پیش کرتے نا, ہمارے دلوں میں ریاست کا اتنا راز ہے جو ہماری موت اور قبر تک ہے, کیونکہ ہم اس ریاستی نظام اور اس سسٹم کے اندر لڑ کر
رہ کر اپنے قوم کی ترقی چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ حافظ الرحمان وزیر اعلیٰ ہوں گے، اور ہنزا کی قوم ہمیں موقع دے گی، اور ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر ہنزا کی ترقی کا ایک نیا باب کھولیں گے۔ اور آپ یہ بات ریکارڈ پہ رکھ لیں، اگر 5 سال انہوں نے ہمیں موقع دیا، اگر نہیں کیا، میں ہنزا کی قوم کے سامنے کسی چوک چوراہوں میں کھڑا ہو کر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں۔ وہ وقت اور یہ آپ کا کیمرہ اور آپ کی زبان ریکارڈ کر۔ آخر میں مختصراً میں یہ پوچھوں گا کہ جو پیراشوٹرز ہیں، پیراشوٹ جو امیدوار ہیں وہ، اور 2 سیٹوں کا جو معاملہ جس پہ آپ کو بھی انڈائریکٹلی تنقید کا نشانہ بنا کہ ابھی آپ اس پہ سیاست کر رہے ہیں کہ بول رہے ہیں، تو اس پہ مختصراً آپ بتائے گا آخر۔ نہیں، میرے خیال سے دیکھو نا، یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہنزا سے ہماری مخالفت کیا، ہم نہیں کرنے دے رہے آل پارٹی کانفرنس، پیپلز پارٹی نہیں کر، یہی وہ پیپلز پارٹی ہے، یہی پیپلز پارٹی تھا جو مہدی شاہ کے پروٹوکول کے لیے علی آباد کے اس شارع قراقرم پہ باپ بیٹے کو بھونڈ دیا۔ انہوں نے 384 ہمارے بے گناہ اپنے سیاسی مخالفین کو 30 ڈگری ٹارچر کروایا، 10-12 سال کے سزائے موت تک کا ہم نے مصیبتیں ہمارے ساتھیوں نے سہا ہے۔ یہ قوم نہیں بھولی ہے۔ آج کیا ہوا پتہ ہے آپ کو؟ جو راجہ نظیم الامین کا وہ نوٹیفیکیشن ہوا، کس کا؟ ہنزا کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک عہدیدار کے درخواست پر امجد حسین نے قاہرہ، پرویز رشید اور نیر بخاری کو لیٹر لکھا کہ یہ متنازع شخص، اس کو مت بناؤ، یہ قومی مجرم ہے۔ اگر یہی کام یہ کریں گے اور پھر پیراشوٹ پہ لا کر اس کو امام کے ادارے یا کہیں اوپر والوں سے جوڑ کر کہ اوپر والوں نے ہمیں کہا کہ یہ کرنل امتیاز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن رہا ہے کیونکہ امجد کو ہم آؤٹ کر رہے ہیں، یہ عام گفتگو کر رہا ہے۔ باقی یہ سولجر بورڈ میں، ایکس سولجر میں، میرا باپ خود فوجی ہے ریٹائر، تو تمہارا ایک اور اس طرح وہاں جتنے بندے ہیں نا، وہ تمہیں وہ وقت پہ بتائیں گے کہ آپ نے ان کے لیے کیا کیا اور ہم ان کے لیے کیا کریں گے انشاءاللہ۔ یہ جو پیراشوٹر کا انجام اور لوٹوں کا انجام، دونوں کا ایک خاص مخصوص جگہ ہے، ان کا مقام وہاں رہنے دے۔ اور ہنزا کی قوم، میں نے پہلے بھی کہا، اپنے سیاسی جو آپ کے سامنے لیڈرز ہیں ان کو مضبوط کرو، وہ میں نہیں ہو سکتا ہوں تو کوئی اور ہوگا، ان کو مضبوط کرو، یہ دکھ یاری میں تمہارے ساتھ ہوں گے، یہ تمہاری ترقی کے سفر میں تمہارے ساتھ ہوں گے۔ پیراشوٹر پیسے دے گا، کچھ بنے گا، میں جرنل کا فلان ہوں، میں نواز شریف کا فلان ہوں، کوئی کسی کا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہنزا کی قوم جس کو چاہیں گے، آپ جرنل بھی ہے، آپ نواز شریف بھی ہے، آپ زرداری بھی ہے، آپ عمران خان بھی ہے، آپ جس کو اوپر ہاتھ رکھیں وہی ہونا چاہیے، نہ کہ کسی پیراشوٹر یا کسی اثر رسوخ یا وسائل والے کو۔ ریحان شاہ صاحب، پروگرام کے آخر میں ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کروں گا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام یہیں پر ختم کرتے ہیں اور ملتے ہیں آپ سے کسی اور پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔